नबी अमीन मतीन करीम बारगाह मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में अदब व एहतराम के साथ दुरूद व सलाम। अल्लाह रब्बो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जिसने बदमज़हबों के किले ढा दिए हिम्मते आला हजरत पे लाखों सलाम। वक्त बड़ा मुख्तसर है और ये बरेली शरीफ के मिंबर की खुसूसियत है कि यहाँ अपने और पराये नहीं देखे जाते, यहाँ अदलो इंसाफ कायम किया जाता है और वक्त का पासो लिहाज रखा जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असातिज़ा और स्टाफ की मुकम्मल जिम्मेदारी ये रहती भी है और उनका तरीका भी रहता है कि मेजबान हम हैं और जो आए हुए मेहमान हैं उनको ज्यादा वक्त दिया जाए। मौलाना गुलजार साहब का शुक्रिया कि आपने रात के बजाय दिन में कुछ हिस्सा दिया, मगर वो भी लिमिटेड कर दिया है। अगर एक दो मिनट दाएं बाएं हो जाए तो माफ कीजिएगा। अब मैं सोच ये रहा हूं कि इतना वसीओ अरीस और इतना जबरदस्त उन्वान मुख्तसर वक्त में कैसे पेश करूं। बहरहाल इसमें दो लफ्ज हैं, दो जुज़ हैं। पहला है इमाम अहमद रजा खान और दूसरा है तहफ़्फ़ुज़ अक़ाइद। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हु कौन है सब जानते हैं, आप मुजद्दिद हैं और ये वो जात है कि जिसकी जबान पर अल्लाह ताला ने हक को जारी फरमाया है। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस पाक समाअत करें। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लक़द कान फ़ीमन क़ब्लकुम रिजालुन मुहद्दसूना फ़इन यकुन फ़ी उम्मती अहदुन फ़हुवा उमर। सरवरे कायनात ने फरमाया पिछले जमाने में कुछ लोग ऐसे होते थे कि जिनकी जबानों पर बातें की जाती, जिनकी जबान पर हक को जारी कर दिया जाता था। अगर मेरी उम्मत में कोई है तो वो उमर है। इस हदीस को फजीलत के बाब में रखा गया, मगर खुसूसियत और तुर्रे इम्तियाज करार नहीं दिया गया। हजरत वहाब इब्ने मुनब्बे कहते हैं हर दौर के अंदर ऐसी शख्सियात आती रही है, इसीलिए तो हजरत अल्लामा इब्ने हजर हैतमी शाफई मक्की ने अपनी किताब अस्सवाइकुल मुहरिका में इस हदीस को जगह दी। फरमाया मा ज़हरा अहलो बिदअतिन मा ज़हरा अहलो बिदअतिन इल्ला अज़हरल्लाहु फीहिम हुज्जतहु अला लिसानी मन शाअ मिन खल्क़ी। फरमाया जिस जमाने में बिदअत पैदा होती है अल्लाह ताला उस जमाने के अंदर ऐसी जातों को पैदा कर दिया करता है जिनकी जबान से हक जारी हो जाता है। अबू बकर सिद्दीक़ अकबर का दौर है, मानेईन ज़कात का फितना है, अल्लाह ने हक अबू बकर सिद्दीक़ अकबर की जबान पे जारी कर दिया है। खारजियों का फितना है, हक अल्लाह ताला ने शेर खुदा की जबान पे जारी कर दिया है। इसी तरीके से मैमूनियों का फितना है, अल्लाह ने हक इमाम अहमद इब्ने हम्बल की जबान पे जारी कर दिया है। जब अकबरी इल्हाद का फितना उठा है अल्लाह ने मुजद्दिद अल्फसानी की जबान पर हक को जारी कर दिया है। और जब चारों तरफ से फितने जन्म ले रहे थे और अंगड़ाइयां ले रहे थे उस जमाने में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत की जबान पर अल्लाह ने हक को जारी फरमाया है। दूसरा लफ्ज है तहफ़्फ़ुज़ अक़ाइद। तहफ़्फ़ुज़ का माना सेफ्टी, हिफाजत करना। अक़ाइद ये अकीदे की जमा है। अकीदा कहते किसको है? अल अक़ीदतु मा यनअक़िदु अलैहि क़ल्बुल मरई वला यतसर्रबु इलैहि शक्कु। फरमाया अकीदा वो है जिस पे इंसान का दिल जम जाता है, जिसमें डाउट नहीं होता, जिसमें शक नहीं होता। और अकीदे की दो किस्में हैं, एक अकाईदे दीन है, एक अकाईदे इस्लाम है और एक अकाईदे अहले सुन्नत है। पहले को ज़रूरियाते दीन कहा जाता है, दूसरे को ज़रूरियाते अहले सुन्नत कहा जाता है। पहले के मुनकिर को मुतकल्लिमीन के यहाँ काफिर क़त्ई यकीनी कहा जाता है और दूसरे वाले के मुनकिर को मुतकल्लिमीन के यहाँ गुमराह बदमज़हब कहा जाता है। अब एक मिसाल पेश करता हूँ, आला हजरत की किताब उठाइए रद्दुर रफ़ज़ा। इमाम अहले सुन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया आज के दौर के जो रवाफिज़ हैं ये बिल उमूम तबर्राई ही नहीं बल्कि बिल उमूम काफिर है, इसलिए कि ये मुनकिरीन से ज़रूरियाते दीन है। और आला हजरत ने फिर दो कुफ्र का इजहार किया। आपने फरमाया कि ये एक ज़रूरी दीन के मुनकिर ये है, ये कहते हैं कुरान पाक के अंदर कमी है, अल अयाज़ु बिल्लाह, जबकि कुरान ने कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अब अगर मैं इसकी तफसीर में जाऊं तो ज्यादा तफसीर को ना उठा के अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती का कौल जिक्र करता हूं। आप फरमाते हैं लहाफ़िज़ूना मिन अत-तब्दीली व तहरीफी व ज़ियादती व नुक़सानी। फरमाया ये कुरान कमी से भी महफूज है, ज़्यादती से भी महफूज है, तब्दीली से भी महफूज है और इसी तरीके से तगय्युर से भी अल्लाह ने इसको बचा करके रखा है। आगे आगे बढ़े आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने हजरत
قاضی عیاض کی شفا شریف کے حوالے سے آپ نے فتویٰ بھی بیان کیا اور عقیدے کا تحفظ کیا کہ جب رافضی قرآن پاک کے لیے یہ کہہ رہے تھے کہ عثمان غنی اور دیگر صحابہ اور بعد کے اہل سنت نے قرآن کی صورتوں کو گھٹا دیا ہے، اس وقت عقیدے کا تحفظ کرنے والا امام احمد رضا خان قلم اٹھا کے رد الرفضہ لکھتا ہے اور اس مسئلے کو کلیئر کرتا ہے اور کہتا ہے قاضی عیاض شفا شریف کے اندر فرماتے ہیں، آپ نے کہا من قال بهذا القول فهو کافر لانکارہ الضروری، فرمایا سنو جو اس طرح کی بات کرے وہ ضروریت دینی کے منکر ہونے کی بنیاد پر کافر ہے۔ ایک مثال میں نے آپ کو ضروریت دینی کی دے دی اور دوسری ضروری اہل سنت، جس کو تفسیرات احمدیہ کے اندر چند مثالیں ملا جیون علیہ الرحمٰن نے پیش کی۔ آپ نے فرمایا پہلی مثال تفضیل الشیخین ہے۔ ہم جانتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہزار عزتوں والے ہیں اور وقار والے ہیں، اللہ نے آپ کو اتنی عزت عطا فرمائی ہے۔ اعتقاد الاحباب کے اندر میرے امام نے یہ فرمایا امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان اتنا فرق مراتب ہے کہ اگر تیز رفتار گھوڑوں سے ہزاروں سال مسافت طے کی جائے تب بھی یہ مسافت پوری نہیں ہو سکتی ہے، مگر یاد رکھو حضرت مولا کائنات سے بڑا مقام عثمان غنی کا ہے، ان سے بڑا مقام عمر فاروق اعظم کا ہے، ان سے بڑا مقام ابو بکر صدیق اکبر کا ہے۔ میں ابھی مطلع القمرین کی صراحتیں اور حدیثیں پیش نہیں کر رہا ہوں، وقت کے اختصار کی بنیاد پر رد الرفضہ کا ایک جملہ اٹھاتا ہوں۔ میرے امام نے فقہا کے جزیات کی روشنی میں لکھا من الروافض من فضل علی علی الثلاثہ فهو مبتدع وان انکر خلافت الصدیق او عمر علی الاصحیح فهو کافر، کہ جو حضرت علی کو ابو بکر و عمر اور عثمان سے افضل مانتا ہے وہ گمراہ ہے، بد دین ہے، بد مذہب ہے، اس کا اسلام سے سنیت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کا عقیدہ اسلام کے خلاف ہے۔ لیکن یہی چلتے چلتے ایک بات عرض کر جاؤں اور آپ کو بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، اور اس کا تعلق عوام سے کم اہل ممبر سے زیادہ ہے۔ سب کی توجہ چاہوں گا، معاف کیجئے گا اگر غلطی ہو تو اصلاح کریں۔ آج ممبروں کا حال یہ ہے، پیر صاحب تشریف فرمائیں، مرید لمبے لمبے آسمانوں زمین کے کلابے ملا رہا، 2.5 لاکھ 3 لاکھ ایک جلسے میں خرچ ہو رہے ہیں، 2-2 3-3 لاکھ روپیہ خرچ ہوتے ہیں۔ اس قوم نے آپ کو آپ کے محاسن سننے کے لیے نہیں بلایا ہے، اس قوم نے آپ کو عقائد اہل سنت کے لیے اور اس قوم نے آپ کو دین سیکھنے کے لیے بلایا ہے۔ اس لیے خدا را اس کو ان حالات کو درست کیجیے گا اور سنیے گا۔ ایک بات عرض کر کے مولانا گلزار صاحب میں چلا جاتا ہوں، ذرا معاف کریے گا 1 منٹ اگر آگے بڑھ جائے، آپ سے ہمیشہ ڈر لگا رہتا ہے۔ غور کیجیے آج کے دور کے حالات کیا ہے، ہم لمبے لمبے اپنے پیروں کی شان میں تو 2-2 گھنٹہ بول دیتے ہیں، لیکن ممبر پہ عالم کیا ہوتا ہے، تحفظ عقائد پہ کون بات کر رہا ہے، کچھ کرتے بھی ہے تو دلائل سے بالکل خالی ہے، اس کے بعد نتیجے کیا ہوتے ہیں، کوئی کچھ بول کے چلا جاتا ہے، کوئی کچھ بول کے چلا جاتا ہے، پھر مرکزی دارالفتہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، فلاں خطیب نے یہ بول دیا۔ مجھے حیرت ہوتی ہے اس کمیٹی پر جو مولوی بول کے چلا گیا، وہ چلا گیا، اس سے کچھ سوال نہیں کریں گے، صبح کو ہماری نیندیں خراب کریں گے، ہمارا وقت ضائع کریں گے۔ مولانا صاحب فلاں نے یہ بولا ہے، میں نے کہا جب صاحب معاملہ زندہ ہے تو اس سے پوچھتے کیوں نہیں، 20,000 نذرانہ آپ نے دیا ہے، آپ مجھ سے کیوں سوال کر رہے ہیں، آپ اس سے سوال کیجئے جس نے یہ غلط بولا ہے۔ اس لیے یاد رکھو ممبروں کا ماحول سنبھالو اور صحیح خطبہ کو بلاؤ، اور آج کے بعد یہ ارادہ کر لو جب بھی کوئی اسٹیج سجے گا، کوئی ممبر سجے گا، ہم 2 خطیبوں کو بلائیں گے، ایک کو عقائد کے تحفظ پر بلوائیں گے اور دوسرے سے اعمال پہ بلوائیں گے، اور دونوں سے پہلے یہ معلوم کریں گے کہ آپ کا مطالعہ ٹھیک ہے، مسلک اعلیٰ حضرت پہ صحیح بولتے ہیں، آپ کے نظریات، آپ کے افکار، آپ کی زبان ستھری ہے۔ اگر یہ ساری چیزیں ہو تو آپ ایک نہیں 1 لاکھ روپیہ بھی اپنی مرضی سے خرچ کر دے، آپ کو احساس نہیں ہوگا، اس لیے کہ پیسہ صحیح جگہ جا رہا ہے۔ اس لیے اس کا التزام کرے، اور میں سادات اور علماء سب سے عرض کروں گا، اس لیے کہ آج یہی اختلاف بہت زیادہ چل رہا ہے۔ سادات یہ چاہتے ہیں کہ ہماری تعظیم و تکریم کی جائے، علماء یہ چاہتے ہیں ہماری تعظیم و تکریم کی جائے، حالانکہ سادات بھی قابل تعظیم ہے، علماء بھی قابل تعظیم ہے، سادات بھی ہمارے سروں کا تاج ہے، علماء بھی ہمارے سروں کا تاج ہے، مگر عزتوں کی خاطر آپس میں لڑا نہیں جاتا، اختلاف نہیں کیا جاتا۔ اگر ہم نے عالم کی تعظیم کر لی تو کون سا عیب ہے، اور اگر عالم نے سادات کی تعظیم کر لی تو کون سا عیب ہے، دونوں کو سرکار سے نسبتیں ہیں۔ آخری واقعہ ذکر کر کے جا رہا ہوں، حضرت عبداللہ ابن عباس
है, ज़ैद इब्ने साबित है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजिस्टर्ड सहाबी है, जिनको सरकार रजिस्टर्ड अहले बैत है, जिनको सरकार ने अहले बैत फरमाया है। हजरत अमीर अब्दुल वाहिद बिलगरामी ने फरमाया अहले बैत की 3 किस्में हैं, एक है दाखिल अहले बैत, एक है असले अहले बैत, एक है लाहिक अहले बैत। लाहिक अहले बैत में हर मुत्तकी परहेजगार शामिल है, इसमें आला हजरत भी आ जाएंगे, मुजद्दिद अल-फिसानी भी आ जाएंगे, मुफ्ती आजम भी आ जाएंगे। बहरहाल ये मैं नहीं कहता, अब सब सलाबी शरीफ का मुताला करे और आगे बढ़िएगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ैद का, हजरत ज़ैद इब्ने साबित उस्ताद है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास शागिर्द है, पढ़ने जाते थे। एक दिन क्या हुआ, ये आले बैत में शामिल इस तरीके से भी है कि एक कौल के मुताबिक अहले बैत अहले आले अली को भी बोलते हैं, आले अकील को भी बोलते हैं, आले अब्बास को भी बोलते हैं, इन सबको अहले बैत में शामिल किया गया है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास का आलम यह है, जाते उस्ताद की बारगाह में कभी कभी दरवाजा बंद रहता, आप दरवाजे के बाहर ही लेट जाते, आप अंदर से निकलते ज़ैद इब्ने साबित अंसारी साहब ये रसूल जरा मेरी तरफ तवज्जो कीजिएगा, निकलते और निकलने के बाद आप कहते आप तो मेरे सरकार के चचाजाद भाई है, आप काहे लेटे हुए हैं मुझे बता देते। कहा नहीं नहीं मेरे सरकार ने उलमा का यही वकार अता फरमाया है। एक दिन आप सवारी पर बैठे हैं, आपकी रिकाब को आकर के अब्दुल्ला इब्ने अब्बास अहले बैत के फर्द ने थाम लिया और थामने के बाद आपने कहा आप सरकार के चचाजाद भाई हैं, आप मेरी लगाम इसके घोड़े की रकाब को क्यों थामे हैं? नीचे उतरे, इस जुमले पर खास तौर से तवज्जो चाहूंगा। नीचे उतरे, आपने हजरत ज़ैद इब्ने साबित अंसारी के हाथ चूमे और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के हाथ ज़ैद इब्ने साबित अंसारी ने चूमे और आपने फरमाया सुनो, अगर तुम्हें सरकार की बारगाह से ये अदब सिखाया गया है तो हमें भी सरकार की बारगाह से ये अदब सिखाया गया है। इसलिए सादात उलमा के साथ, उलमा सादात के साथ शीरो शकर रहे, इसलिए कि हम अलग नहीं है, हम एक ही दरबार के गुलाम हैं। जो आपकी जिम्मेदारी है वो हमारी जिम्मेदारी है। आप अपनी रूहानियत के जरिए, अपनी बैतो इरादत के जरिए लोगों की अकीदे बचाएं, हम अपनी तकरीरों के जरिए लोगों की अकीदे बचाएंगे और सब यही कहेंगे काम वो ले लीजिए, तुमको जो राजी करे, ठीक हो नामे रजा, तुम पे करोड़ों दुरूद। अस्सलाम।